अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट इस वक्त सामने आ रही है सऊदी अरबिया से, और ये भारत और हिंदू मज़हब के हवाले से है। और मुसलमानों की सबसे मुक़द्दस समझे जाने वाली सरज़मीन सऊदी अरबिया से एक ऐसी डेवलपमेंट इस वक्त सामने आ रही है। मोहम्मद बिन सलमान VN 2030 साल 2030 तक सऊदी अरबिया को जिस तरह से जदीदियत की जानिब ले जाना चाह रहे हैं, मॉडर्नाइजेशन की जानिब बढ़ाते हुए बहुत से अहम इक़दाम उठा रहे हैं। सऊदी अरबिया के क़वानीन बदले जा रहे हैं, उसमें बहुत सी ऐसी डेवलपमेंट्स हो रही हैं जो बहुत ही गैर मामूली किस्म की हैं। उसी में से एक बड़ी डेवलपमेंट इस वक्त सऊदी अरबिया के स्कूलों में बाकायदा तौर पर हिंदू मज़हब की तालीम जो है उसको लाजमी करार दे दिया गया है। आगे बढ़ने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आप आने वाली अपडेट से आगाह रह सकें और अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह करें। ये एक अहम तरीन डेवलपमेंट है और सऊदी अरबिया जिसको बड़ी मुक़द्दस सरज़मीन समझा जाता है आलम इस्लाम में, और वहाँ होने वाला कोई भी इक़दाम, कोई भी स्टेप, उसके बड़े असरात भी मुरतब होते हैं मुस्लिम दुनिया पर। और मुस्लिम दुनिया जितनी भी है उनके बड़े कंसर्न, बड़े हसास हैं वो सऊदी अरबिया के हवाले से, क्योंकि बैतुल्लाह शरीफ, मस्जिद नबवी और उसके अलावा हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तमाम तर हयात गुज़री, तमाम तर ज़िंदगी, और फिर नज़ूल इस्लाम की सरज़मीन भी इसको कहा जाता है। अब यहाँ पर कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हो रही हैं जो इस दौरे जदीद में जिनका होना वो शायद गैर मामूली ना लगे, लेकिन तारीख़ी तनाज़ुर में एक इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए, एक मुक़द्दस सरज़मीन के तनाज़ुर में देखा जाए, तो इसमें बहुत सारे मुसलमान इस वक्त सवालात भी उठा रहे हैं। दरअसल इस वक्त ये मामला ये पेश आया है कि सऊदी अरबिया जो मोहम्मद बिन सलमान के बरसरे इक़्तिदार आने के बाद से एक चीज़ बारहा वहाँ पर रिपीट की जा रही थी कि VN 2030 यानी 2030 तक सऊदी अरबिया को एक जदीद तरीन मुल्कों की सफ़ में खड़ा कर देना है। यहाँ से सख्त तरीन क़वानीन का ख़ात्मा करना है, जदीद तरीन क़वानीन यहाँ पर लागू करने हैं जिसके तनाज़ुर में यहाँ के शहरियों को ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटेट किया जाए। दुनिया के तरक्की याफ़्ता ममालिक में जो सहूलियात हैं, जिस तरह के क़वानीन हैं, उन्हीं क़वानीन को सामने रखते हुए इस सरज़मीन के सऊदी अरबिया के क़वानीन को भी सामने लाया जाए। इस तमाम सूरत हाल में जहाँ बाकी डेवलपमेंट्स हो रही हैं, वहीं एक अहम तरीन डेवलपमेंट ये हुई है इस वक्त सऊदी अरबिया की जानिब से ये कहा गया है कि अब जो हिंदू मज़हब है इसकी अहम तरीन तालीमात जो सऊदी स्कूल हैं वहाँ पर लाजमी करार दे दी गई है, या उसको सानवी दर्जा दे दिया गया है। और इसमें दो अहम तरीन कंसेप्ट हैं जिसमें रामायणा और महाभारता, ये दो हिंदुज़म के दो कंसेप्ट हैं, आइडियालॉजीज़ हैं। और ये तमाम तर ये दो वो आइडियालॉजीज़ हैं जो हिंदुज़म की हिस्ट्री, इनकी जो तारीख़ है उस हाल से तमाम तर चीज़ें इसमें डिटेल के साथ बयान की जाती हैं। अब ये तमाम तर हिंदुज़म की तारीख़ इस वक्त सऊदी अरबिया के स्कूलों में पढ़ाए जाने के हवाले से एक इक़दाम सामने आया है, और बताया गया है कि ये सऊदी अरबिया का जो VN 2030 है, यानी साल 2030 तक जो सऊदी अरबिया को जदीद ममालिक की फ़हरिस्त में उसकी सफ़ में जाकर खड़ा करना है, ये उस हवाले से एक इक़दाम है। इस हवाले से दिलचस्प सूरत हाल उस वक्त पेश आई जब एक सऊदी शहरी जो हैं नौफल मारवी, इन्होंने एक ट्वीट किया और उस ट्वीट में उन्होंने ये कहा कि सऊदी अरबियाज़ न्यू VN 2030 curriculum will help to create coexistent, moderate and tolerant generation. Screenshot of my son's school exam today in social studies include concepts and history of Hinduism, Buddhism, Ramayana, Karma, Mahabharata and Dharma. I enjoyed helping him study. ये एक सऊदी शहरी हैं, वो ये कह रही हैं कि मेरे बेटे की जो सोशल स्टडीज़ यानी माशरती उलूम की एक किताब है, उसमें ये 4 नए सब्जेक्ट्स ऐड हुए हैं जिनको जानने के बाद बड़ी खुशी हुई है कि सऊदी अरबिया में मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के दरमियान हम आहंगी को बढ़ाने के लिए ये एक ज़बरदस्त इक़दाम है। और इस इक़दाम के तनाज़ुर में अब सऊदी अरबिया में बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी यानी को एग्जिस्टेंट मॉडरेट एंड टॉलरेट जनरेशन पैदा होगी। एक ऐसी जनरेशन जो तमाम मज़ाहिब का एहतराम करेगी, तमाम मज़ाहिब को इज़्ज़त और कदर की निगाह से देखेगी। इन्होंने ये कहा कि ये मेरे बेटे के माशरती उलूम की किताब है जिसमें हिंदुज़म के 4 मुख्तलिफ़ कंसेप्ट्स हैं जो इनकी तारीख़ के हवाले से हैं, बुद्धिज़्म और बाकी हिंदुज़म से रिलेटेड चीज़ें अब पढ़ाई जा रही हैं। और मुझे इसको हल्प करने में बड़ी खुशी महसूस हुई है कि सऊदी अरबिया में अब हिंदुज़म की जो तारीख़ है वो बच्चों को स्कूल में पढ़ाई जाएगी। अब इस ट्वीट के आने के बाद
ہم نے جب ٹویٹر کو اسکرال کیا اور اس میں دیکھا کہ لوگوں کا ریئیکشن کیا ہے تو بھارت سے اس معاملے پر بڑی خوشی کا اظہار کیا جا رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک بہت ہی زبردست اقدام ہے ہندوازم کے حوالے سے، اور بہت اپریشیٹ کیا گیا ہے محمد بن سلمان کی اس پالیسی کو کہ انہوں نے 2030 تک سعودی عربیہ کو جدید ممالک کی فہرست میں کھڑا کرنا ہے۔ وہیں ہندوازم کے حوالے سے اس کی تاریخی اہمیت، اس کی تاریخ کو اب سعودی عربیہ کے اسکولوں میں بتایا جائے گا، بچوں کو بتایا جائے گا، تو یہ ہندوازم کے لیے بھی بہت اچھا ہے، اور یہ ایک بڑی اسلامی ریاست سعودی عربیہ جیسا ملک جہاں اسلام کا نزول ہوا، جس سرزمین پر ہمارے آخری نبی وہاں پر آئے، بتایا جا رہا ہے کہ یہ ایک بہت ہی زبردست اقدام ہے محمد بن سلمان کی جانب سے۔ لیکن دوسری جانب کچھ مسلمان حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ سعودی عربیہ نے جس طرح سے اس ایک اہم ترین اقدام کی جانب قدم اٹھایا ہے، اور اپنی کتب میں جو اسکول کی کتابیں ہیں، معاشرتی علوم ہیں، سوشل سٹڈیز ہیں، اس میں ہندوازم کی تاریخ کو پڑھائے جانے کا اب اقدام جو محمد بن سلمان کی جانب سے کیا گیا ہے، یہ سعودی عربیہ کے بنیادی آئین اور قانون کے خلاف ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک بہت ہی عجیب و غریب صورتحال ہے کہ ایک مقدس سرزمین، جس کو مقدس سرزمین سمجھا جاتا ہے، جو ہولی لینڈ ہے، ایک مقدس سرزمین ہے، بیت اللہ شریف اور مسجد نبوی سمیت اہم ترین مقدس وہاں پر مقامات موجود ہیں، اور اس کی ایک بڑی تاریخی اہمیت ہے اس سرزمین کی، وہاں پر اب دوسرے مذاہب کی تعلیم دی جا رہی ہے، تو یہ سراسر ایک بڑی ناقابل برداشت بات ہے۔ کچھ مسلمانوں نے اس پر بڑے رد عمل کا اظہار کیا اور یہ بتایا ہے کہ یہ بہت ہی حیران کن ہے ان کے لیے، اور ناقابل یقین ہے کہ یہ کس طرح سے ہو رہا ہے۔ کچھ لوگوں نے اہم ترین معاملات کی جانب اشارہ کیا، انہوں نے یہ کہا کہ سعودی عربیہ کا بنیادی جو آئین اور قانون ہے وہ یہ پابند کرتا ہے مملکت کے فرما روا کو کہ کسی بھی طور یہاں دوسرے مذاہب کی اس اسلامی سلطنت میں تعلیم نہیں دی جائے گی، یہاں پر اس کی تاریخ یا اس حوالے سے کوئی جو اس پر فردر جو ہسٹری ہے وہ بیان نہیں کی جائے گی، کیونکہ ایک اسلامی سلطنت ہے۔ اب اس حوالے سے جو اسلامی ریاستیں ان میں کیا کنسپٹ ہے یہ ایک الگ بحث ہے، لیکن سعودی عربیہ کے ویژن 2030 یعنی سال 2030 تک انہوں نے جو سعودی عربیہ کو جدید ترین خطوط پر استوار کرنا ہے، جدید ممالک کی فہرست میں لے جانا ہے، اس کے لیے ایک اقدام جو ہے اس کو بھارت کی جانب سے، ہندو کمیونٹی کی جانب سے خوب اپریشیٹ تو کیا جا رہا ہے، لیکن مسلمانوں کے بعد حلقوں میں اس پر تشویش کی نگاہ دوڑائی جا رہی ہے کہ اب بھارت اس پر تو خوشی کا اظہار کر رہا ہے، لیکن دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ وہی بھارت ہے جس نے گزشتہ برس کے آخری مہینوں میں بھارت میں سرکاری سطح پر چلائے جانے والے 100 سے زائد مدرسے ان کو حکومتی سرپرستی سے ہٹا دیا تھا، ان پر سخت قوانین کا اطلاق کیا تھا اور کہا تھا کہ ریاست کا کام نہیں ہے کہ مذہب کی تعلیم دے۔ یہ سعودی عربیہ دیکھ لے کہ بھارت کا کیا سٹانس تھا اور سعودی عربیہ کا کیا سٹانس ہے۔ سعودی عربیہ نے ویژن 2030 یعنی سعودی عربیہ کو جدید ترین ممالک کی فہرست میں شامل کرنے کے لیے نئے قوانین کا بھی اضافہ کیا ہے، بہت سے سخت قوانین کا خاتمہ ہو رہا ہے۔ وہاں پر آپ دیکھیے کہ اسٹیڈیمز بھی بن رہے ہیں، خواتین کو گاڑیاں چلانے کی اجازت بھی دی گئی ہے، کھیلوں کا آغاز ہو رہا ہے، سنیماز کھل رہے ہیں، دیگر انڈسٹریز وہاں پر رن ہو رہی ہیں، جو تمام تر محمد بن سلمان کی ایک آئیڈیالوجی ہے کہ سعودی عربیہ کو جدید ممالک کی طرح نئے اور جدید معاملات، نئے قوانین کے ساتھ اس کو جدید جدت پسندی کی جانب لے جایا جائے۔ وہیں اس اقدام پر بہت سارے جو مسلم کمیونٹی ہے اس کے تحفظات بھی ہیں۔ تاہم دیکھ رہی ہے کہ اس معاملے پر جس قدر کرٹیسزم ہو رہا ہے خود سعودی عربیہ میں اور مسلم کمیونٹی میں، کیا اس معاملے کو ریورس کیا جائے گا، یہ معاملہ آگے بڑھے گا؟ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کریں۔ اللہ حافظ۔